वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौसम फखर में खुशामदीद। जनाब, लग ऐसे रहा है कि आज का दिन भारत के लिए बुरी खबरों का दिन है, क्योंकि एक जानिब दिन के आगाज पर ही पाकिस्तान की तरफ से भारत के सर पर बम फोड़ दिया गया और एक ऐसा ऐलान कर दिया गया जो कि भारत के छक्के छुड़ाने के लिए काफी था। पाकिस्तान की तरफ से मिसाइल के कामयाब तजर्बे, जिसे अमरीकी मॉनिटरिंग तैयारे कोबरा बॉल RC-135S ने भी मॉनिटर किया। और ये जो कोबरा बॉल तैयारा है, इसके बारे में मैंने आपको आगाह किया था कि वो कतर की अल अदीद एयर बेस पर मौजूद है। और अब ये जो इंटेलिजेंस के ऑनलाइन इदारे हैं, उनकी तरफ से ये खबर सामने आई है कि ये जो कोबरा बॉल अमेरिकन तैयारा था, ये पाकिस्तान की एयर स्पेस के निहायत करीब आज आधी रात को तकरीबन 3 बजे वहां पर मौजूद था और इसने अपने तमाम ट्रांसपोंडर्स ऑफ कर रखे थे। और जिस वक्त ये मिसाइल टेस्ट किया गया है पाकिस्तान की तरफ से मुमकिना तौर पर, तो ये जो कोबरा बॉल तैयारा था, ये उस वक्त भी पाकिस्तानी समुद्री हदूद के करीब मौजूद था, जो इस बात की तरफ इशारा करता है कि इस सारे अमल का अमेरिका की तरफ से भी बगौर इसका जायजा लिया गया है, इसको मॉनिटर किया गया है, इसकी रीडिंग्स ली गई हैं। क्योंकि ये जो कोबरा बॉल तैयारा है अमेरिका का, ये डिजाइन ही बैलिस्टिक मिसाइल्स की टेस्टिंग के लिए किया गया है। अब जिससे मैंने आपसे गुजारिश की है कि एक जानिब तो पाकिस्तान ने दिन के आगाज पर ही अपना जो नया जबरदस्त किस्म का मिसाइल, जिसने पाकिस्तान को एक बड़े एलीट क्लब में शामिल कर दिया है, उसके बाद जो अगली खबर आई है वो आई है ताजिकिस्तान से। जैसे इंडिया अपना स्ट्रेटेजिक डेप्थ यानी तस्वीराती गहराई करार देता था, और इंडिया का पूरी दुनिया में ताजिकिस्तान एक वाहिद जगह थी जहां पर इंडियन एयर बेस मौजूद थी और वहां पर SU-30 तैयारे भी मौजूद थे, और उसके साथ साथ इंडिया के जंगी हेलीकॉप्टर्स और उसके साथ साथ इंडियन अमला भी ताजिकिस्तान की इसी एयर बेस पर मौजूद था। ये जो एयर बेस है, ये 2003 से इंडिया के जेरे इस्तेमाल रही है। आज इसको खाली करा लिया गया है और भारत को यहां से मुंतकिल होना पड़ गया है अपना सारा साजो सामान लपेट कर। वो भी भला किस मुल्क के कहने पर? ये यकीनी तौर पर आपके लिए चौंका देने वाला होगा। इस सवाल का जवाब मैं आपको जरा सी थोड़ी देर के बाद दूंगा, क्योंकि इससे पहले दूसरी खबर को आपके साथ शेयर करूंगा, और वो खबर है जनाब चिकन नेक की, जो कि इंडिया के यूनियन की एक निहायत ही कमजोर कड़ी है। और इस वक्त चिकन नेक जो है वो बहुत सारे ममालिक के फोकस में आ चुकी है। चिकन नेक के बारे में ये बात भी आपके इल्म में है कि चाइना भारतीय रियासत अरुणाचल प्रदेश को चाइनीज टेरिटरी तस्लीम करता है, और उसने अरुणाचल प्रदेश का चाइनीज नाम, बल्कि अरुणाचल प्रदेश के मुख्तलिफ जो शहर हैं उनके नाम भी चाइनीज नामों से मौसूम कर रखे हैं। चीन ने अरुणाचल प्रदेश से महज यानी चिकन नेक से महज 40 किलोमीटर दूर अपनी एक नई एयर बेस को तैयार कर लिया है। रनवे को मुकम्मल कर लिया गया है, तैयारों को पार्क करने के लिए सॉलिड शेल्टर्स भी तामीर कर लिए गए हैं, और सबसे अहम बात यह है कि J-20, जिनको माइटी ड्रैगन तैयारे कहा जाता है, 5th जनरेशन लड़ाका तैयारे, और हाल ही में इन लड़ाका तैयारों ने ताइवान की हदूद में अमेरिकन डिफेंस सिस्टम को चकमा देने की भी भरपूर सलाहियत का मुजाहरा किया। और ये J-20 तैयारे ये ताइवान और दीगर जो करीबी जगह है, मुख्तलिफ जजीरे जहां पर अमेरिका ने अपने रडार सिस्टम्स नस्ब किए हुए हैं, उनको चकमा देकर यानी उनकी रडार स्क्रीन्स पर आए बगैर ताइवान के इर्द गिर्द 2 चक्कर लगाकर ये वापस चाइनीज जो बेस है और ये जो चाइनीज वहां पर तैयारा बरदार जहाज थे वहां पर लैंड कर चुके हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये तैयारे अपनी अफादियत के एतबार से बहुत ही ज्यादा स्ट्रेटेजिक नौयत की इंपॉर्टेंस रखते हैं। इन तैयारों को भी इस एयर बेस पर तैनात कर दिया गया है। अब ये जो दोनों खबरें हैं जिनका मैंने आपके साथ जिक्र किया, ये किस तरह अहमियत की हामिल हैं, ये जरा मैं आपके सामने इसकी चंद तफसीलात रखता हूं। पहली बात करते हैं ताजिकिस्तान।
کی ایئر بیس جس کا نام ہے آئینی ایئر بیس. یہ تاجکستان کے دارالحکومت دوشنبے کے قریب واقع ہے اور افغانستان کی جو شمالی سرحد ہے اس سے تقریباً 100 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. ماضی میں جب 96 کے اندر طالبان کی حکومت تھی افغانستان میں، اور اس وقت انڈین گورنمنٹ کی، طالبان کی اس وقت کی گورنمنٹ جس کو لیڈ کر رہے تھے ملا عمر، ان کے ساتھ شدید ترین اختلافات پائے جاتے تھے. دوشنبے کی اسی ایئر بیس سے جو طالبان کا مخالف گروپ تھا جس کو شمالی اتحاد کہا جاتا ہے، اور احمد شاہ مسعود اس وقت جس کو لیڈ کر رہے تھے، انڈین گورنمنٹ اسی ایئر بیس سے محض 100 کلومیٹر دوری کی وجہ سے احمد شاہ مسعود کو مکمل طور پر سپورٹ کر رہی تھی. یہ اس کا سب سے امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے. یہ جو اڈا جس کا میں نے بھی آپ کے سامنے ذکر کیا ہے، جس کا نام آئینی ایئر بیس ہے، یہ وسطی ایشیا میں بھارت کا واحد فوجی اثر و رسوخ کا مرکز تھا. یہ 2003 میں اس ایئر بیس کو انڈیا کے حوالے کیا گیا تھا. جس وقت یہ انڈیا کے حوالے کیا گیا تھا اس وقت یہ ایئر بیس ناقابل استعمال تھی، کیونکہ جب سوویت یونین ٹوٹا تھا بہت سارے جو نئی ریاستیں تھیں وہ وہاں پر جو ہے وہ قائم ہوئی تھیں، اور اس وقت ان کے پاس جو ریسورسز تھے وہ بھی کوئی اتنے زیادہ نہیں تھے. تو اس موقع پر اس ایئر بیس کے اوپر کوئی توجہ نہیں رکھی گئی تھی. بعد میں انڈیا کی طرف سے تاجک گورنمنٹ کے ساتھ رابطہ کیا گیا اور انڈیا نے اس ایئر بیس کی تعمیر نو اور اس کو آپریشنل کرنے کے لیے انویسٹمنٹ کا جو ہے وہ وعدہ کیا. اس کی بیس کے اوپر تاجکستان کی گورنمنٹ نے اس ایئر بیس کا آپریشنل کنٹرول انڈیا کے حوالے کر دیا، اور انڈیا نے اس ایئر بیس پر تقریباً $70 ملین کی انویسٹمنٹ کر کے اس ایئر بیس کو قابل استعمال بنایا. اور اس کے بعد سے اب تک یہ ایئر بیس انڈین کنٹرول میں ہی تھی. یہاں پر انڈیا کے Su-30 طیارے اور جنگی ہیلی کاپٹر سمیت مختلف آپریشنز کے لیے اس ایئر بیس کو یوز بھی کیا گیا تھا، اور یہاں پر را اور انڈین کمانڈوز کی بڑی تعداد بھی یہاں پر اسی ایئر بیس پر موجود تھی، کیونکہ اس کے ذریعے وہ افغانستان کے اندر بڑا امپورٹنٹ رول پلے کر رہے تھے. اس ایئر بیس کو انڈیا اپنی اسٹریٹجک ڈیپتھ کیوں قرار دیتا تھا؟ کیونکہ ایک جانب انڈیا کو اس کے ذریعے وسط ایشیائی ریاستوں کے اندر بیٹھ کر صورتحال کو مانیٹر کرنے کا موقع ملتا تھا. اس کے ساتھ ساتھ افغانستان کے اندر وہ اس وقت طالبان کے خلاف سازشیں بھی کر پاتے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ اسی ایئر بیس پر بیٹھ کر یہ جو فضائی گزرگاہ ہے افغانستان کی، اس کے ذریعے پاکستان کے شمالی علاقوں اور گلگت بلتستان تک رڈار اور نگرانی کا ممکنہ زاویہ بھی انڈیا نے اسی ایئر بیس سے حاصل کیا تھا. اور یہاں پر انڈیا کی طرف سے جو لسننگ ایکوپمنٹ تھا وہ یہاں پر نصب بھی کیا گیا تھا. اس کے ساتھ ساتھ جس وقت یہ ایئر بیس لی گئی تھی اس وقت انڈیا کا مطمع نظر یہ تھا کہ اگر افغانستان میں طالبان مخالف قوتیں 96 کے بعد کی جو ٹینیور ہے وہاں پر اگر یہ قوتیں مضبوط ہوتی ہیں تو بھارت کے لیے یہ اڈا ایک لاجسٹک بیس اور جاسوسی پوائنٹ کے ساتھ ساتھ ایمرجنسی ایئر سٹرپ کے طور پر بھی کام آ سکتا ہے. اور بھارت کے نزدیک ممکنہ پاک بھارت جنگ میں یا مغربی محاذ پر تناؤ کی صورت میں یہ ایک بیک اپ فرنٹ لائن کے طور پر بھی استعمال ہو سکتا تھا. لہٰذا اس کی بڑی سگنیفیکنٹ امپورٹنس تھی. پاکستان کے لیے یہ جو ایئر سٹرپ ہے یہ کیوں خطرہ تھی؟ جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی کہ اگر ٹو فرنٹ پریشر کی سچویشن ہوتی اور اگر بھارت کے پاس جس طرح اب آپریشن 2.0 کا بار بار اعلان کیا جا رہا ہے اور انڈیا اپنی فوجی مشقیں بھی کر رہا ہے، پاکستان کو ٹو فرنٹ وار کا ایک حقیقی خطرہ بھی جو ہے وہ موجود ہے پاکستان کے لیے. ابھی ریسنٹلی استنبول کے اندر جو مذاکرات جاری تھے پاکستان اور افغانستان کے درمیان وہ بھی بلا نتیجہ ختم ہو گئے ہیں. ان مذاکرات کی ناکامی کا اعلان بھی کر دیا گیا ہے اور افغانستان کو یہ بات بتا بھی دی گئی ہے کہ اب اگر
किसी तरह का कोई भी कार्रवाई अफगानिस्तान के अंदर से पाकिस्तान की तरफ की गई तो फिर पाकिस्तान उसका जवाब देगा, और उसके जवाब में अफगानिस्तान के जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उनके जरिए ये धमकी पाकिस्तान को दी गई है कि अगर जो है वो अफगानिस्तान की फ़ज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी की गई, काबुल या कंधार के ऊपर अटैक किया गया, तो फिर अफगानिस्तान इस्लामाबाद को निशाना बनाएगा। ये इस तरह की सिचुएशन है। और अब अगर जिस तरह अफगानिस्तान में पाकिस्तान मुखालफ ऑलमोस्ट एक गवर्नमेंट मौजूद है, ऐसी सूरत हाल में अगर इंडिया के पास ये ताजिकिस्तान की एयर बेस मौजूद रहती तो फिर इस एयर बेस के जरिए इंडिया मशरकी पाकिस्तान के मशरक से दबाव बढ़ने की सूरत में इंडिया इस एयर स्ट्रिप का और इस एयर बेस का इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान के मगरिब के अंदर, खासतौर पर गिलगित में, बल्तिस्तान में, बलूचिस्तान में, केपी के अंदर भी अपने फ़ज़ाई अटैक्स कर सकता था। इसी तरह माजी में जब अफगानिस्तान के साथ इंडिया के ताल्लुकात बेहतर हो गए थे, जब वहाँ पर हामिद कारज़ई और उसके बाद अशरफ गनी की गवर्नमेंट्स आ गई थी और वहाँ पर इंडिया ने ये जो 11 कौंसल खाने पाकिस्तानी सरहद के करीब बनाए थे, तो इसी ऑपरेशनल बेस के ज़रिए ही ये सारे का सारा निज़ाम वहाँ पर चलाया जा सकता था। अब जिसने मैंने आपसे गुजारिश की है कि इस एयर बेस का कंट्रोल वापस ले लिया गया है और इंडिया को अपना साजो सामान लपेट कर यहां से जाना पड़ा है, और इस सारे अमल के अंदर रशिया ने सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। रूस के दबाव के ऊपर ताजिकिस्तान की गवर्नमेंट ने इंडिया से इस एयर बेस को खाली कराने का ऑर्डर दिया है। रूस के कहने पर रूस की तरफ से ताजिकिस्तान को कहा गया कि इस वक्त जो रीजनल सूरत हाल है, ऐसी सूरत हाल में इंडियन प्रेजेंस सेंट्रल एशिया में किसी तौर पर भी काबिल कबूल नहीं है, क्योंकि किसी भी वाक़े का मुमकिन बैकलैश इस एरिया पर भी मुरतब हो सकता है। लिहाजा इंडिया को यहाँ से निकालो, और फिर ये जो इंडिया को यहाँ से देश निकाला मिल गया। अब जिससे मैंने आपसे गुजारिश किया है कि ये फ्रंट इंडिया के लिए ख़त्म हो गया, और ये यकीनी तौर पर पाकिस्तान के लिए किसी हद तक एक साई ऑफ रिलीफ है। लेकिन अब चूंकि तालिबान रजीम के साथ ताल्लुकात ठीक नहीं है, तो इंडिया मुमकिन तौर पर, जिस तरह मैंने आपकी खिदमत में 6 एयर बेसिस को एमरजेंसी में इस्तेमाल करने की अफगानिस्तान ने इजाज़त दी है इंडिया को, तो अब मुमकिन तौर पर इंडिया किसी एक एयर बेस को जो कि पाकिस्तान के करीब है, वो हेरात में हो सकती है, खोस्त में हो सकती है, कंधार में हो सकती है, उस एयर बेस का कंट्रोल हासिल करने की डेफिनेटली कोशिश करेगा, और ये भी यकीनी तौर पर पाकिस्तान के लिए पॉइंट ऑफ कंसर्न है। इसी तरीके से दूसरी खबर जिसका मैंने आपके साथ जिक्र किया है चाइना के हवाले से, वो भी बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है, क्योंकि कुछ सैटेलाइट इमेजेस हैं जो मैं इस वक्त आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। ये सैटेलाइट इमेजेस ये जो तिब्बत का एरिया है जो कि लद्दाख से बहुत करीब है, वहाँ पर ये जो पीपल्स लिबरेशन आर्मी एयर फोर्स की तरफ से एयर बेस और हाई एल्टीट्यूड जो एरियल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको तामीर किया गया है। यहाँ पर मुख्तलिफ तस्वीर में आपको इब्तदा से लेकर अब तक की पूरी सूरत हाल नज़र आ सकती है। जनूबी तिब्बत के इलाके में वाक़या लोहांजे एयर बेस के हवाले से खबर यह है कि चीन ने जो एयर स्ट्रिप है उसकी तामीर मुकम्मल कर ली है, रनवेज वहाँ पर मुकम्मल हो चुके हैं, और उसके साथ साथ वहाँ पर 36 हिफाजती शेल्टर्स तामीर कर लिए गए हैं। ये हिफाजती शेल्टर्स किसी भी हंगामी सूरत हाल में या इस एयर बेस पर हमले की सूरत में जो चीनी जंगी जहाज़ यहाँ पर मौजूद होंगे, इन शेल्टर्स में होंगे, उसकी हिफाजत के लिए ज़रूरी थे। लिहाजा यहाँ पर 36 शेल्टर्स को तामीर किया गया है, और ये इस बात का इशारा है कि इस एयर बेस पर इब्तदाई तौर पर 36 से ज़ायद जंगी जहाज़ मौजूद होंगे, क्योंकि कई इस हवाले से मुख्तलिफ जो तरीक़ाकार है वो सामने आता है। कई शेल्टर्स बड़े होते हैं, वहाँ पर 2-2, 3-3, 4-4 जहाज़ भी रखे जा सकते हैं, और कई शेल्टर्स के अंदर महज एक जहाज़ भी रखा जाता है। लिहाजा यहाँ पर कम से कम 36 चाइनीज़ जहाज़ों की मौजूदगी तो ऑलमोस्ट तय है। ये बेस लद्दाख के मगरिब मशरकी एरिया
جس پر اروناچل پردیش موجود ہے وہاں سے محض 40 کلومیٹر کی دوری پر ہے۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ قدم چائنیز کو فارورڈ لائن ڈپلائمنٹ کے قابل بناتا ہے، یعنی طیارے جلد سے جلد خطے میں جنکشن پر پہنچ سکیں گے اور کسی بھی ہنگامی صورتحال میں یا جنگی صورتحال میں اس مقام سے طیاروں کی پرواز انڈیا کے لیے بہت بڑے اسٹریٹجک خطرے کا سبب بن سکتی ہے۔ اسی طریقے سے یہ جو ایئر بیس ہے جس پر میں نے ابھی آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے، اس میں چین اپنے جدید ترین اسٹیلتھ جہاز J-20 جن کو مائٹی ڈریگن بھی کہا جاتا ہے وہ بھی یہاں پر تعینات کیے جا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ خبر بھی موجود ہے کہ اس ایئر بیس پر محض J-20 نہیں بلکہ J-11 اور J-16 لڑاکا طیارے بھی ڈپلوائے کیے جا رہے ہیں۔ ابتدائی طور پر یہاں پر J-20 طیارے رکھے گئے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ J-11 اور J-16 طیارے بھی یہاں پر کیے جا سکتے ہیں ڈپلوائے۔ نیوز ویک نے اس حوالے سے یہ جو ایئر بیس ہے اس کی جو وہاں پر اسٹیلتھ طیاروں کی تصاویر اور سیٹلائٹ امیجز اپنی حالیہ اشاعت کے اندر دکھائے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دی ٹائمز آف انڈیا نے بھی اس ایئر بیس کے یہ جو نیوز ویک میں شائع ہونے والے یہ جو سیٹلائٹ امیجز ہیں ان کو اپنی خبر میں بھی شیئر کیا ہے۔ در حقیقت چینی فضائیہ نے اپنے ایئر بیس کلسٹرز کا تصور اپنایا ہے جہاں پر متعدد فضائی اڈے، رسد کی سہولیات، رن وے ایکسٹینشنز، ہارڈنڈ شیلٹرز، ذخیرہ ایندھن، گولہ بارود اور ایڈمنسٹریٹو جو ہے نا یونٹس وہ یہاں پر تعینات کیے جا رہے ہیں تاکہ ان کا پھیلاؤ، بقا اور شدت کا امکان برقرار رہے۔ ایک تجزیہ نگار کا کہنا ہے کہ چین نے لداخ کے لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے خلاف اپنی ہوائی قوت کی پوزیشن کو مزید بہتر بنایا ہے، خاص طور پر انڈیا کے ساتھ لداخ کے کشیدہ محاذ کے تناظر میں۔ اب ایک جانب تو چین کا یہ اقدام انفیکٹ اس کی فضائی غلبے کا اور اس ایریا کی اونرشپ سے پیچھے نہ ہٹنے کا اشارہ ہے، اور ابھی چونکہ جس طریقے سے بنگلہ دیش کے حوالے سے پاکستان کی طرف سے اہم ترین جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ سامنے آئی ہیں، اور بنگلہ دیش کے اندر بھی ایک ایئر سٹرپ جو کہ متروک تھی اس کو بھی چین اور پاکستان کی طرف سے قابل استعمال بنایا گیا ہے، تو یہ بات واضح ہے کہ بھارت کا مغرب تو تھا ہی تھا، اب بھارت کے مشرق پر بھی اس کے لیے سخت چیلنجز ڈیولپ ہو رہے ہیں، اور اس کے باوجود بھی اگر بھارت آپریشن سندور 2.0 کا سوچے گا تو اس سے بڑا احمق کوئی اور نہیں ہوگا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع۔ ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر، باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں۔ پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی؟ آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں۔ For more information, call us 9233 8122 280.